क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 9233812280। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और कल रात को हमने जो खबरें आपस में डिस्कस की थी, वो एक ख़बर में इमरान खान साहब यू टर्न ले गए। हम तो उनकी तारीफ़ व तौसीफ़ कर रहे थे कि उनको हालात की समझ आ गई है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कितनी तगड़ी हो गई है, जिसकी गवाही परवीन सहानी दे रहे हैं। और इमरान खान साहब को समझ आएगी कि अब पाकिस्तान जो की इस्टेब्लिशमेंट जो इतनी तगड़ी हो गई है, वो अब पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की सियासत के अंदर उसका जो किरदार है वो मुख्तलिफ होगा। ये पाकिस्तान की सियासत के ऊपर असरअंदाज होगी। और इमरान खान साहब की बात को जो हमने आपके साथ रिपीट किया था, वो बात किसी और ने नहीं, अलीमा बीबी ने ये वाली बात दोहराई थी। तो इमरान खान साहब अपनी इस बात से अब मुकर गए हैं। वो कैसे मुकरे हैं मैं आपके साथ वो शेयर करूंगा। और पाकिस्तान एक ब्रेकिंग खबर है जो सबसे पहले शेयर करनी चाहिए थी, वो परवीन सहानी साहब ने एक व्लॉग किया है पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहदे का। उसमें उन्होंने पाकिस्तान में 17 सितंबर को होने वाली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, जो पाकिस्तान के तमाम नेशनल मीडिया के ऊपर से गायब रही, ओझल रही, किसी को नज़र नहीं आई, किसी ने नोटिस नहीं की। हमारे दोस्त हैं तौसीफ अहमद खान साहब, उन्होंने भी नोटिस नहीं की, लेकिन उन्होंने फिर परवीन सहानी साहब को सुना, उन्होंने फिर मुझे बताया, फिर मैंने भी वो परवीन सहानी साहब को सुना। तो उसमें पता चला कि खालिद कदवाई साहब, जो कि SPD के साबिक सरबराह थे, स्ट्रेटेजिक प्लानिंग डिवीज़न, ये जो एटम बम और मिसाइल प्रोग्राम, ये जो सारा कुछ होता है, ये सारी स्ट्रेटेजिक जो पाकिस्तान की डिवीज़न है पूरी की पूरी फ़ौज की, उसके वो सरबराह रहे हैं। और इस वक्त वो नेशनल कमांड अथॉरिटी के मुशीर हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के। तो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस 17 सितंबर को होती है और उसमें वो कुछ इंकशाफात करते हैं। 2 चीज़ों के बारे में वो इंकशाफ करते हैं। और ये परवीन सहानी साहब कह रहे हैं कि ये कोइंसिडेंट नहीं है, ये महज इत्तफाक नहीं था कि इधर 17 सितंबर को खालिद कदवाई साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पाकिस्तान के 2 बड़े ऐलान कर रहे हैं पाकिस्तान के, और दूसरी तरफ उसी वक्त या उससे थोड़ा सा आगे पीछे सऊदी अरब में एक स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट ये वो साइन कर रहे थे। और वो कहते हैं कि ये दोनों चीज़ें लाज़िम मलज़ूम थी। और जो पाकिस्तान के जनरल खालिद कदवाई साहब ने जो इंकशाफात किए हैं, वो इस डिफेंस की बुनियादी वजह बने हैं। और वो क्या हैं? उन्होंने बताया कि एक तो ये तस्लीम कर लिया गया कि पाकिस्तान ने 7 तैयारे, ये खालिद कदवाई साहब ने पहली दफ़ा बताया कि 7 तैयारे हमने गिराए, और बल्कि 8 उन्होंने कहे। एक तैयारा नहीं है बल्कि एक ड्रोन था, वो भी हैवी किस्म का, बैरन ड्रोन उसको कहते हैं, हैवी किस्म का। आप उसको कंसीडर कर लें कि वो एक तैयारा ही है, लेकिन जिसमें एक इंसान बैठा होता है। वो 7 तैयारे पाकिस्तान ने गिराए, जिनमें राफेल थे 4, एक था जनाब मिराज 2000, एक था MiG-29, एक था सुखोई 30। तो ये टोटल तैयारे फाइटर जिनमें पायलट बैठे होते हैं वो 7 थे, और 8वां था बैरन ड्रोन। तो ये वो उन्होंने इंकशाफ किया। ये पहली दफ़ा पाकिस्तान की तरफ से, ये पहले तो कहा था ना 6-0 की खेल चलते थे क्रिकेट ग्राउंड में भी, हमारे प्लेयर जो हैं वो वैसे तो मैच जीत नहीं पाते, तो इंडिया को 6-0 का इशारा करके चिढ़ाते हैं, कभी कोई वकालत जहाज डिग पे ये वो। तो पॉइंट मैं मेक करना चाह रहा हूँ कि पहले 6 की बात हो रही थी, अब ये 8 आप कह सकते हैं या 7 कह सकते हैं। और यहाँ पर बात रुकी नहीं है, और खालिद कदवाई साहब ने सबूत भी दे दिए। सबूत क्या है? सबूत है कि उनकी जो टेल नंबर या फ्रेम नंबर, जिसको हम, ये गाड़ियों का चेसी नंबर नहीं होता जिस तरह, उस तरह उनका ये वाला नंबर जो टेल नंबर या फ्रेम नंबर कहा जाता है जिसको, वो भी उन्होंने पेश कर दिया है, बता दिया है कि जी के राफेल 4 ये उनके टेल नंबर है। अब इसकी तस्दीक या तरदीद या खामोशी ये परवीन सहानी साहब ही कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा। अब ये सारे का सारा जो बोझ आ गया है, बाहर आ गया है, ये इंडियन गवर्नमेंट के ऊपर आ गया है।
تو انڈین گورنمنٹ یا اس کی تصدیق یا تردید کرے گی یا پھر ان کمپنیوں کو اس کی تصدیق یا تردید کرنی ہوگی جن کمپنیوں کے یہ جہاز گرے تھے. ان میں رافیل ہے, میں نے آپ کو بتا دیا, معراج ہے, مگ ہے, سخوئی ہے. تو اگر پروین ثانی صاحب کے بقول اگر پاکستان کے اس دعوے کے جواب میں بھارت یا تو تردید کر سکتا ہے, تردید نہیں کرے گا تو پھر کوئی کاؤنٹر ایویڈنس دے گا, کاؤنٹر ایویڈنس نہیں دیتا تو تیسری آپشن اس کے پاس خاموش رہنے کی ہے. خاموش وہ رہے تو بھی اور خاموش نہ رہے تو بھی پاکستان کا موقف جو پیش کر دیا ہے انہوں نے ثبوتوں کے ساتھ, ثبوتوں کے بغیر ہی پاکستان کے موقف کی تصدیق دنیا بھر کے جو میڈیا ہاؤسز ہیں, جو موقر اور جو جرائد اور اخبارات ہیں وہ کر رہے تھے, امریکی صدر کر رہے تھے. امریکی صدر نے تو 7 طیارے کہا تھا نا, تو ہمیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ ہم تو 6 کہہ رہے ہیں, یہ 7 کہہ رہے ہیں. تو خالد قدوائی صاحب نے یہ والا دے دیا. دوسرا انہوں نے کہا جی راکٹ فورس, پاکستان نے یہ باقاعدہ لانچ کر دی ہے یہ 11 مئی کی جنگ کے بعد. اب یہ جو راکٹ فورس ہے یہ تھریش ہولڈ, جو نیوکلیئر تھریش ہولڈ ہے پاکستان نے وہ اپنا بڑھا دیا ہے. اب ایک اسپیسیفک ایک آپریشنل, وہ تو اسٹریٹجک پلاننگ ڈویژن تھی, اسٹریٹجک پلاننگ ڈویژن, اور جو اب یہ راکٹ فورس بنائی ہے یہ بیسیکلی نیوکلیئر کا تھریش ہولڈ کو اسٹرکچر کر دیا گیا ہے. اسٹرکچر کرنے کی سے مراد یہ ہے کہ اب یہی ایک فورس ہوگی جو میزائل کے ذریعے سمندر سے چلائے, میزائل کے ذریعے وہ خشکی سے چلائے, یا میزائل کے ذریعے سے وہ ہوا سے چلائے. وہ وہ ایٹم بم یا جو ایٹمی ہتھیار ہیں وہ پاکستان اسی فورس کے ذریعے چلائے گا. اور اسی فورس, یہی فورس, ایک تو انہوں نے اپنی برتری ثابت کر دی, 8 طیارے بتا کے کہ یہ طیارے ہم نے گرائے ہیں, یہ ان کے نمبر ہیں, پروین ثانی صاحب, میں نہیں کہہ رہا. دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے بعد انہوں نے راکٹ فورس بنا دی. اب یہ راکٹ فورس وہ والا شعبہ ہے جس میں پاکستان اور سعودی عرب نے مل کے کام کرنا ہے, یہ وہ کہہ رہے ہیں. اب یہ ہم ساری گفتگو ایک سائڈ کے اوپر رکھ دیتے ہیں, اور وہ آپ جو تھا نا 6 اور 7 کی رات, جس رات یہ پاکستان نے ان کی ایئر فورس کو پوری کی پوری, اتنا بڑا ملک ٹینٹیں ہاں بڑا تمڑ ہاں, اس کی پوری ایئر فورس کو گراؤنڈ ہونا پڑا. 26 منٹ میں پاکستان نے وہ جنگ اپنی طرف سے ختم کر دی تھی. پھر 9 کی رات کو, 9 مئی کی رات کو, اور پھر 10 مئی کی رات کو انہوں نے پھر جو ہے وہ شرارت کی تھی. 10 کو تو خیر ہم نے جواب دیا تھا. پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی باقی نہیں رہی. پھر انہوں نے فون کیا, پھر امریکہ سے فون پاکستان کو آئے, وزیر اعظم کو آیا, آرمی چیف کو آیا. تو ہم نے کہا جی بسم اللہ, سیز فائر کرنا. تو ہم تو پہلے بھی جنگ کرنے کے کوئی شوقین نہیں تھے, اب اگر ان کے میرا مطلب ناک اور منہ تھانے کی سے دھواں نکل رہا تو ویری گڈ. تو یہ ڈیولپمنٹ جو تھی وہ میں صرف کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ 26 منٹ کی لڑائی جو 6 اور 7 کی رات کو لڑی گئی تھی, اس نے پاکستان کے لیے دنیا میں اس کا پاکستان کا مقام ہی بدل دیا. یہ جو معاہدہ ہوا ہے پاکستان اور سعودی عرب کا, یہ اس 26 منٹ کی جنگ کے نتیجے میں ہوا ہے. یہ پہلے بھی ہم بات کر چکے ہیں. تو پروین ثانی صاحب اس کو بڑا ہائیلی گریڈ کر رہے ہیں, انڈیا کو کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کے لیے اچھا نہیں ہے. آنے والے وقتوں میں 21 منٹ کا ان کا ولاگ ہے, بڑا زبردست. میرا خیال ہے کہ ان سے اچھا ڈیفنس اینالسٹ جو ہے وہ پاکستان میں بھی کم ہوگا, اور بھارت میں بھی شاید کوئی بھی اس لیول کا ڈیفنس اینالسٹ کم از کم ہم نے تو جتنے دستیاب ہیں ان میں سے تو کسی کو نہیں دیکھا. جو ان کا تجزیہ ہے, ان کا ولاگ جو ہے وہ ضرور دیکھیے گا, آپ کو مزہ آئے گا. وہ بہت زیادہ وہ انفارمیشن کے ساتھ وہ کرتے ہیں, اور بڑا ان کا جو ہے انفارمیشن بھی ہوتی ہے, ڈیٹا بھی ہوتا ہے. اور بڑی دیکھیں نا کہ ان کو خالد قدوائی صاحب کی پریس کانفرنس کا پتہ تھا, اور ہمیں آج پتہ چل رہا ہے, اور انہی کے ذریعے پتہ چل رہا ہے. عمران خان صاحب نے بھی کوئی اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی ولاگ شلاگ کیا ہے, پوڈ کاسٹ, اور وہ بھی میرا خیال ہے کہ ان کو بھی آج ہی پتہ چلا ہے. معافی چاہتا ہوں. تو یہ ہماری کمزوری ہے کہ ہمیں اپنے پاکستان کے اندر خالد قدوائی صاحب کی پریس کانفرنس کا نہیں پتہ چلا. برحال یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اب یہ اتنا بڑا معاہدہ کہ دنیا نے اپنے وہ کیا کہتے ہیں کہ دانتوں تلے انگلیاں دبائے بیٹھے کہ ہاں ساڈے نال ہویا کی, انڈیا کو سمجھ نہیں آ رہی, اسرائیل ڈرا بیٹھا ہے, امریکہ کی جگہ پاکستان جو ہے وہ عرب ممالک میں وہ لے چکا ہوا ہے. اور اس معاہدے کے بعد ہمیں یہ لگتا تھا کہ یہ جو ویلاگر اور یوٹیوبرز ہیں ان کے باتوں کے اوپر عمران خان صاحب کان نہیں دھریں گے, جن کے کاغذوں میں ہے کہ جی کہ اکتوبر میں
इंडिया ने पाकिस्तान के साथ जंग करनी है, अल्लाह बेहतर जानता है होनी कि नहीं होनी, उसने ये जंग करनी है और वो पाकिस्तान पर हमला करना ही करना है। अब इसराइल शामिल होगा, अमेरिका भी नाराज़ है, तो बला बला पाकिस्तान का ये हो जाएगा वो हो जाएगा। इन अकल के सियाने लोगों को यही नहीं पता कि ये ग्लोबल साउथ वाला मामला है, ये चीन रशिया, ये गेम बदल गई है, गेम बहुत बदल चुकी है। ये पीछे चीन है, ये जितनी भी टेक्नोलॉजी है, और इसमें अब जाहिर है कि ये टेक्नोलॉजी जितनी चीन की आज है इससे आगे काम होगा और इसमें शराकत दारी होगी। पाकिस्तान, सऊदी अरब, चाइना और भी जो कोई आएगा इसमें शामिल होगा। तो ब्लॉक्स बन रहे हैं, नए इत्तेहाद बन रहे हैं, पुराने इत्तेहाद ख़त्म हो रहे हैं, नए मुआहदे हो रहे हैं। पहले मुआहदे जो थे वो ख़त्म हो गए हैं। अब वो ट्रंप साहब ने आज, यानी आज से मुराद ये है कि जब हमारे रात के यहाँ पे कोई 6-7 बजेंगे तो उधर दिन चढ़ेगा या चढ़ने वाला होगा, तो इधर कोई रात के 9-10 बजे होंगे तो उधर जो है वो यूनाइटेड नेशन के अंदर जो है ना UNG, वो जो कॉन्फ्रेंस हो रही है यूनाइटेड नेशन की जनरल असम्बली में, जो सालाना खिताबात होते हैं, एक इजलास होता है जिसमें दुनिया भर के ममालिक के सरबराहान शिरकत करते हैं। उसी सिलसिले में वैसे एक तो फ़लस्तीन के ऊपर भी एक अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम जो है वो एक कॉन्फ्रेंस हो रही है। इसके अलावा जो ट्रंप हैं उन्होंने एक पर्शियन गल्फ़ और जो मिडल ईस्ट है इसके ममालिक के सरबराहान को, जिनमें सऊदी अरब है, तुर्की है, कतर है, कुवैत है, UAE है, इनके सरबराहान को मुलाकात के लिए बुलाया है। और मुलाकात में वो बेसिकली बताएंगे कि जी इसराइल से हमने आपको किस तरह से बचाना है। सिक्योरिटी जो एक कह लें कि एक क्या कहते हैं जी, ग्लिच पैदा हो गया है, या एक सिक्योरिटी का एक क्या होता है, सिक्योरिटी ब्रीच होगी सादा अल्फाज में। तो और इसराइल के हाथों ही इसराइल को समझा लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, नए मुआहदे करेंगे, ये करेंगे, उनको तसल्ली देने की एक कोशिश होगी। वो जिसको कहते हैं ना जी कि डैमेज कंट्रोल करने की ये कोशिशें होंगी अमेरिका की तरफ से। ये क्यों करनी पड़ रही हैं? ये इसलिए करनी पड़ रही हैं कि पाकिस्तान जो है उसके साथ जो सऊदी अरब का मुआहदा हुआ है उसके मतलब कुछ और है। ये समझ उनको आ रही है, ये जिन पलवों को समझ नहीं आ रही वो इमरान खान साहब की मोहब्बत का शिकार हैं। वो अजीब सा कल्ट है, वो सारे के सारे कि पाकिस्तान के ऊपर कोई मुसीबत नाजिल हो, कोई आफत टूट पड़े, कोई क़यामत आ जाए, सैलाब की सूरत में हो, किसी जल्जले की सूरत में हो, कोई दहशत गर्दी की वारदात हो जाए, कोई जंग छिड़ जाए, इनके चाय नहीं मुकते, इनकी खुशियाँ नहीं मुकती। ये जनाब इनको वहाँ से भी हर आफत जो पाकिस्तान के ऊपर मुसीबत आती है, कोई दहशत गर्दी होती है, कोई जंग लगती है, उसमें से इनको इमरान खान साहब की रहाई का कोई रास्ता नज़र आ रहा होता है। तो सर इस तरह से काम नहीं चलते। मैं कल भी जो आखिरी व्लॉग किया था उसमें हमने लीमा बीबी को कोट किया था। उन्होंने कहा कि जी कि इमरान खान ने कहा ये हमारे लिए बड़ी सादत है, ये बड़ा अच्छा है पाकिस्तान का और सऊदी अरब का मुआहदा। लेकिन इमरान खान साहब ने जो ट्वीट किया है उस ट्वीट में वही पिट स्यापा उत्तों तो लैके थले तक और तंज की इंतहा, वही मैं चीको रौला, मतलब तोशाखाना 2 का झूठा केस मुकम्मल तौर पर ज़मीन बोस हो चुका है। कहीं पर कोई जिक्र नहीं है ये पाक सऊदी मुआहदे का, पाक सऊदी अरब मुआहदे का। तंज है। मोहसिन नकवी ने क्रिकेट और आसिम अली ने पाकिस्तान का एक जैसा हाल कर दिया है। पाकिस्तान में हर इदारा इस वक्त तबाही का शिकार है। क्रिकेट वाहिद खेला जो पूरी कौम शौक से देखती है। क्रिकेट को भी जब से मंजूर नज़र मोहसिन नकवी के हवाले किया गया, तबाही है। पाकिस्तान टीम ने 2021 में भारत, इनके पास मैच जीतने का वाहिद तरीका ये कि आसिम मुनीर और मोहसिन नकवी को ओपनिंग बैट्समैन के तौर पर भेजा जाए और सिकंदर सुल्तान, राजा, काजी फायज ईसा को अंपायरिंग दी जाए और डोगर को थर्ड अंपायर बना दिया जाए, क्योंकि मौजूदा सेटअप को जीतने का यही एक तरीका मालूम है। आसिम मुनीर को सोचना चाहिए कि अपने नजायज़ इक़्तिदार को तूल देने के लिए इसने क्या कुछ किया। सबसे पहले जमहूरियत ख़त्म की, 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया, 26वीं आईनी तरमीम कर दी, जुल्म का बाजार गर्म कर दिया। अली मीन गंडापुर ब्रिस्टल स्टाफ 27 मई को जनाब 27 सितंबर को हनेरी चला दें, तूफ़ान ले आएँ, जलसा करें, मेनू बार करो। जनाब ये है इनकी अकल, ये है इनकी समझ। और इनका अब ये बड़ा सीरियस एक क्वेश्चन, हमारे एक दोस्त हैं, आप बिलाल गौरी साहब को जानते होंगे, उन्होंने उठाया कि यार ये इमरान खान साहब का ट्वीट चलाता कौन है, ये पता करना चाहिए। इमरान खान साहब या तो पूरी जिम्मेदारी लें या कल कलां को इन्होंने आके कह देना है कि जी कि मैं तो जेल से, मैनू की पता कौन चलाता। भाई अलीमा बीबी की स्टेटमेंट तो अलीमा बीबी की स्टेटमेंट उनके किरदार और उनके हवाले से है ना,
وہ تو اپنی ذات کی ذمہ دار ہیں. وہ کہتی ہیں جی وہ تو عمران خان مجھے بتاتا ہے, میں آگے جبران الیاس کو بتا دیتی ہوں, وہ ٹویٹ کر دیتا. اب ایک پروگرام میں, آسماں شرازی صاحبہ کے پروگرام میں, اسی ان کے ٹویٹ کے حوالے سے جو ہے وہ اپنے ہیں نا جی کیا نام ہے, علی محمد صاحب, وہ گفتگو کر رہے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ وہ گفتگو آپ سے استعمال ہو رہا ہے, وہ اس کو اون کرتے ہیں, وہ اس کو اون کرتے ہیں, وہ اس کے خلاف بات نہیں کرتے, وہ ان لوگوں کو نہیں روکتے. میں اس طرف آتا ہوں. جی دیکھیے, یہ بات تو مسلمہ حقیقت ہے کہ عمران خان صاحب کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ خان صاحب کا اکاؤنٹ ہے, لیکن وہ خود اس کو آپریٹ نہیں کرتے. اس میں آپ بینیفٹ آف ڈاؤٹ یہ دے سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں, انہوں نے زید بکر عمر کو کہا کہ یار یہ چیز آپ نے باہر وہ کر دیں. اب اس بات کی کیا 100% گارنٹی ہے کہ وہ سب چیزیں خان صاحب کی ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ میجورٹی ان کی ہیں, لیکن 100% ایکوریسی سے میں ایسے نہیں بات کر سکتا کہ میری 10 مہینے سے میری اپنی کی ملاقات بند ہے. مگر علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ قیادت اس کو ری ٹویٹ کرے, جو کہ قیادت ری ٹویٹ نہیں کرتی ان کے ٹویٹ کو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہیں کہ بھئی میرا اکاؤنٹ نہیں, میں نہیں چلاتا, جو بھی کہہ رہا ہے اس کو فالو نہ کرے, مگر وہ تو یہ کہتے ہیں کہ اس کو ری ٹویٹ کیا جائے. جو اب اس کو چلا رہے ہیں اس کے لیے تو جو پارٹی چیئرمین ہیں یا جنرل سیکرٹری ہیں وہ زیادہ بہتر جواب دے سکتے ہیں, کیونکہ میرے پاس تو کوئی آفس کون چلا رہا ہے آپ کے آفس پوزیشن میرے پاس نہیں ہے. پرانے ہمارے ساتھی تھے جو اس وقت جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے, سوشل میڈیا اس وقت ہم ان سے ملتے تھے, میرا تو عرصہ ہو گیا ان سے ملاقات نہیں ہے, مناسب نہیں ہے میں کسی کا نام لوں کچھ کروں, ویسے بیچارے کسی کو مسئلہ ہو جائے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس کے استعمال میں احتیاط ضرور ہونی چاہیے, تاکہ اس سے عمران خان صاحب کی رہائی کا راستہ بنے. یہ آپ نے بات سن لی, یعنی کہ گل شکچی رہنی ہے. وہ سنا ہوا ہے نا آپ نے لطیفہ, گل تو پھر شکچی رہے گی. تو خیر لطیفہ سنانے کا وقت نہیں ہے, تو میں صرف آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہم کل کہہ رہے تھے کہ ان کو عقل سمجھ آ گئی ہے, یہ ان کے چنگل سے نکل آئے ہیں اور ان کو پتہ چل گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کتنی تگڑی ہو گئی ہے. اب علیمہ بی بی تک جو بات پہنچی ہے, ظاہر ہے کہ ان کی بہنیں مل کے آئی ہیں, انہوں نے آ کے یہ بات بتائی. اب یہ ٹویٹر میں جو عمران خان صاحب کا ٹویٹر ہے وہ اس پر یہ والی بات نہیں آئی. تو اب عمران خان صاحب ہو سکتا ہے کہ کل کو کہیں کہ جی کہ میں تو مجھے پتہ ہی نہیں ٹویٹر کون چلا رہا تھا کیا نہیں. اب ہم ٹویٹر پہ کے اوپر یقین کریں یا علیمہ بی بی نے جو بات کہی ہے اس کے اوپر یقین کریں, یہ کنفیوژن کا معاملہ ہے. اور عمران خان صاحب جو ہے نا وہ ویسے بھی کل کلاں کو مکرتے ہوئے تو وہ ایک سیکنڈ نہیں لگاتے, یو ٹرن لینے کو وہ اپنی بہادری بھی کہتے ہیں, عقل مندی بھی کہتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ لیڈر یو ٹرن لیتے ہیں. تو مطلب یہ کہ 9 مئی والا آج وہ فالس فلیگ آپریشن کہتے ہیں, اور عدالت میں کھڑے ہو کے کہتے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان نے بندیال صاحب کے سامنے کہ اگر مجھے پھر گرفتار کیا تو یہی رد عمل آئے گا. تو جب ان کے سر کے اوپر پڑتی ہے چوٹ تو پھر جناب ان کو لگتا ہے فالس فلیگ آپریشن ہو گیا. جب یہ جیت رہے ہوں اور ان کو لگ رہا ہو کہ یار کام تے پہ گیا, تو پھر ان کو لگ رہا ہوتا ہے کہ جی کہ ہاں یہ میں نہیں کروایا, بالکل ہوا. تو ان کا پتہ کوئی نہیں ہے. تو بہرحال یہ کل جو علیمہ بی بی نے بات بتائی تھی وہ آج ان کے ٹویٹر میں نہیں ہے, اور اگر ان کے ٹویٹر میں بات نہیں ہے تو, اور عمران خان صاحب نے واقعی اگر نہیں کہ یہ والی بات جو ان کے ٹویٹر میں شامل نہیں ہے, تو پھر یہ جناب میرا خیال ہے کہ نہ ان کو عقل آنی ہے نہ ان کو سمجھ آنی ہے, معاملات یہ خراب کریں گے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ علی محمد صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے ٹویٹر کے اوپر احتیاط ہونی چاہیے تاکہ ان کی رہائی کا کوئی سلسلہ چل نکلے. باقی سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک فیصلہ جاری کیا ہے اور تفصیلی فیصلہ آیا ہے, وہ ہے جو فوجی عدالتوں میں سے جن کو سزائیں ہوئی تھیں ان کا جو ٹرائل ہوا تھا ان کے پاس جو اپیل کا حق نہیں تھا. تو سپریم کورٹ نے ملٹری ٹرائل کے خلاف حکومتی انٹرا کورٹ اپیلوں کا جو 68 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کیا ہے. جسٹس امین الدین خان صاحب نے تحریر کیا ہے, جبکہ جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے 47 پیجز کا اضافی نوٹ لکھا ہے. سپریم کورٹ نے یہ بڑی لمبی چوڑی خبر, میں صرف مختصراً آپ کو کرکس بتا دوں. سپریم کورٹ نے حکومت کو 45 دن دیے ہیں کہ وہ قانون بنائے, آرمی ایکٹ میں کوئی ترمیم کرے, اور جو سویلینز جن کا ملٹری ٹرائل کورٹ ہوتا ہے ان کو حق اپیل دے. تو یہ جناب ایک فردر ڈیولپمنٹ تھی. تو باقی جو خبریں ہیں وہ مزید آتی جائیں گی, آپ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے. فی الوقت اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.